26/8/2020 क्लास 8 सब्जेक्ट हिस्ट्री। सब टॉपिक इज़ चंपारण एंड खादी सत्याग्रह। गांधी जी ने बहुत ज़्यादा कोशिश की अफ्रीका से लौटने के बाद, जब उसने हिंदुस्तान के सियासी, समाजी और इक़्तिसादी पहलुओं की तरफ नज़र डाली, तो यहाँ उसने अब तरीके से वह कुछ नहीं देखा, नाइंसाफ़ी देखी, जुल्म देखा, और उसने कोशिश की कि लोगों को मोबिलाइज़ किया जाए, लोगों को इकट्ठा किया जाए आज़ादी की तहरीक में, ताकि हिंदुस्तान एक दिन आज़ाद हो जाए। तो उसने कोशिश की अपनी तरफ से ऐसे इवेंट्स में हिस्सा लेने की जिससे लोगों में वो लोकप्रिय बने, यानी लोगों में मशहूर हो जाए, और आहिस्ता आहिस्ता लोग भी उसे जाने पहचाने और इसकी मंशा से वाकिफ़ हो जाएं कि आखिर जो लीडर होते हैं इनके अंदर कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, और किस तरह से लोगों को वो एक सिंगल प्लेटफार्म के नीचे जो है जमा करें और इनको आज़ादी दिलवाएं। तो उस वक्त हिंदुस्तान में ज़रूरत थी, जो कि जुल्म हो रहा था। तो गांधी जी ने 3 तरह की तहरीक सबसे पहले शुरू की, जिसमें उसने लोगों में ज़्यादा नाम कमाया, लोगों में ज़्यादा मशहूर हो गया। एक था चंपारण और दूसरा था खादी, और उसके बाद अहमदाबाद वर्कर्स स्ट्राइक जो हुई थी मिलर्स के अंदर। प्यारे बच्चों, पहले हम सत्याग्रह की बात करें जो कि चंपारण से गांधी जी ने शुरू किया था 1916 में। दरअसल चंपारण एक ज़िले का नाम था बिहार का, एक डिस्ट्रिक्ट का नाम था बिहार का। वहाँ पे गरीब काश्तकार रहते थे, उनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन थी, और वहाँ पे अंग्रेज़ों ने अपने एजेंट्स रखे थे प्लांटर्स के नाम से, और ये प्लांटर्स इन काश्तकारों को लोन भी देते थे, या इंडिगो कल्टीवेशन में जो सीड्स इनको ज़रूरत थी, बीज जो ज़रूरत थी, वो भी देते थे, और जो एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट चाहिए था ज़मीन को काश्तकारी के लिए, वो भी पीजेंट्स को मैसर रखते थे। चूँकि जब ये फसल तैयार होती, तो तैयार होने के बाद इसको मार्केट तक वो नहीं ले जा सकते थे, बल्कि यही प्लांटर्स फिक्स्ड रेट्स के एवज़ में फार्मर से ये प्रोडक्शन जमा करते थे, और इस तरह से उनकी ज़िंदगी का गुजारा होता था। चूँकि वक्त जब गुज़र गया, तो इस फसल के काश्तकारी के बहुत ज़्यादा नुकसान पीजेंट्स ने रिकॉग्नाइज़ किए, पीजेंट्स ने नोट्स किए। पहला नुकसान ये था कि इसके रूट्स काफ़ी डीप थे, जिससे ज़मीन की ज़रखेज़ी ख़त्म हो जाती थी, और ज़मीन की कोई दूसरा फसल काश्तकारी के काबिल नहीं रहता, यानी ज़मीन पर कोई दूसरा फसल उग नहीं सकता, इतनी फर्टिलिटी ये ज़मीन की खा जाता था, और ज़मीन को ये स्पॉयल, यानी ज़मीन को ये बंजर जैसा बना देता फर्टिलिटी के एतबार से। ये इसका पहला नुकसान था। दूसरा इसका ये नुकसान था कि जब ये फसल तैयार होता, तो इसको पीजेंट्स अपने मर्ज़ी के मुताबिक मार्केट्स तक नहीं ले जा सकते थे, नहीं फ़रोख्त कर सकते, और बल्कि जो एडवांस में लेते थे अक्सर वो अंग्रेज़ों के एजेंट्स थे, उनसे एडवांस में लेते, और उन्हीं को हार्वेस्ट करने के बाद ये फसल देनी पड़ती थी, और फिर वही लोग जो थे इसका इस्तेमाल करते थे, उसको बेचते थे, और इस तरह से जो मुनाफा मिलता था वो प्लांटर्स को ही मिलता था। और जो लोन्स वो लेते थे प्लांटर्स से, तो उसके एवज़ में उनसे ज़्यादा से ज़्यादा जो टैक्स था वो वसूल किया जाता था, वो लिया जाता था। यानी ये एक और मुश्किल थी। चूँकि वक्त बढ़ता गया और गुज़रता गया, और इस तरह से लोगों ने बहुत ज़्यादा शिकायतें की, लेकिन सुनने के लिए कोई तैयार नहीं था। तो फिर उन्होंने एक बार गांधी जी का नाम जब सुना, तो गांधी जी को उन्होंने चंपारण के अंदर दावत पे बुलाया, और कहा कि जो उनकी फसल है, उनकी ज़मीन जो है वो ख़त्म हो चुकी है, वो बहुत ज़्यादा अबतर की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके पास कुछ बचता कुछ नहीं है, तो यानी मिज़रेबल कंडीशंस की ज़िंदगी वो जी रहे हैं। तो कुछ न कुछ किया जाए और एक कमीशन बिठाया जाए जिससे लोगों को जो है राहत मिले। तो इसी असना में जर्मन से एक सिंथेटिक डाई आ चुकी थी इंडिगो के बदले। तो इस डाई का इस्तेमाल आम लोगों ने करना शुरू किया, और जो ओरिजिनल प्राइस था इंडिगो का वो भी आहिस्ता आहिस्ता इंटरनेशनल मार्केट्स में गिरने लगा, और लोगों ने सिंथेटिक और सस्ते डाइज का लेना या ख़रीदना पसंद किया। तो ये भी एक बहुत बड़ा मुसीबत है उन काश्तकारों के लिए जो इस इंडिगो कल्टीवेशन के साथ जुड़े थे। चूँकि एक इंक्वायरी कमीशन बिठाया गया, और गांधी जी के साथ कुछ और भी साथी थे जो गांधी जी के साथ चंपारण गए। एक का नाम था JB कृपालनी, राजेंद्र प्रसाद, आप लिख भी सकते हो JB कृपालनी, यानी ये साथी थे जो गांधी जी के साथ गए। राजेंद्र प्रसाद था, मजहरुल हक था,
مہادیو دیسائی تھا. چونکہ جب گاندھی جی یہاں پہ اس نے کہا کہ سول ڈس اوبیڈینس چھیڑی جائے، یعنی اگر انگریز اسی بات پہ اڑا رہا تو اسی بات پہ یعنی اس نے زور دیا کہ نہیں، انڈیگو ہی کلٹیویٹ کرنا ہے اور کوئی فصل کلٹیویٹ نہیں کر سکتا ہے ہندوستان کا ایک عام پیزنٹ، عام کاشتکار. تب ایک سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ کی تحریک جو ہے وہ چھیڑی جائے اور اس ظلم کو جڑ سے جو ہے مٹایا جائے. تو یہاں پہ گاندھی جی جب کامیاب ہوا تو لوگوں نے اسے لارڈ راما کا لقب دیا، لارڈ راما کے نام سے جو ہے وہ پکارنے لگے، اور انگریزوں کو ڈیمنز یعنی ان کو راکشاس کا نام دیا گیا. پیارے بچوں، میں آپ کو سوال بھی ڈالوں گا، یہ مومنٹ کس جگہ سے شروع ہوا؟ یہ بھی آپ لکھ سکتے ہو، یعنی اس کا جواب ہے چمپارن. تو انڈیگو کلٹیویشن کیا ہے؟ انڈیگو ایک قسم کا فصل تھا جو زمین کے اندر، اس کے نقصانات کیا تھے؟ اس کے بہت سارے نقصانات تھے. ایک یہ کہ اس کے روٹس ڈیپ تھے جس سے زمین کی ساری زرخیزی ختم ہو جاتی تھی، یہ اس کا بہت بڑا نقصان تھا. تو گاندھی جی کے ساتھ کون سے ساتھی گئے تھے چمپارن؟ جے بی کرپالنی گیا تھا، راجندر پرساد، یعنی چھوٹے چھوٹے سوال تھے. اور اس کے انٹرنیشنل لیول پہ 19 سنچری میں کون سا جو فصل آ چکا تھا جس کی وجہ سے جو ہے اس کی قیمتوں میں گراوٹ ہوئی، وہ سائنٹیفک ڈرائز آئی تھی جرمنی سے. تو چمپارن مومنٹ کا جو ایک اور نام سے پکارا جاتا تھا، اس سسٹم کا نام تھا ٹین کاتیا سسٹم، اس کا دوسرا نام تھا. تو اس طرح سے اگر ہم کھادی کی بات کریں تو کھادی میں بہت زیادہ قحط آ رہے تھے. یہ گجرات کا ایک ڈسٹرکٹ کا نام تھا، اور وہاں پہ بیماری کی وجہ سے گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ پیزنٹس کو ایک بونس ملے گا، پیزنٹس کو جو ہے ان کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا. لیکن بدقسمتی سے 1917 میں وہاں ایک بار پھر فصل فیل ہو گیا، اور جو عام چیزوں کا قیمت تھا وہ بڑھ گیا. مثلا عام چیزوں میں مٹی کا تیل تھا، عام چیزوں میں جو کھانے پینے کی چیزیں تھیں، جو کپڑے وغیرہ تھے، جو نمک تھا، ان کی چیزوں میں اضافہ ہوتا گیا. اور جو ٹیکس تھا، لوگوں نے کہا کہ زمینی ٹیکس معاف کیا جائے یا کم کیا جائے، کیونکہ 1917 میں وہاں پہ اتنا نہیں نکل چکا تھا جتنا لوگ ایک تو خود استعمال کرتے اور دوسرا اس کا شیئر سرکاری محکمے میں بطور لینڈ ٹیکس جمع کر سکے. تو لوگوں نے گاندھی جی کو بلایا اور کہا کہ ایک انکوائری کمیشن یہاں پر بھی بٹھایا جائے تاکہ پیزنٹس کی مانگ کی طرف دھیان دیا جائے. تو گاندھی جی کے ساتھ کچھ ساتھی بھی گئے تھے، مثلا ولا بھائی پٹیل تھا جو گاندھی جی کے ساتھ تھا، اندولال یاجنک تھی جو گاندھی جی کے ساتھ گئی. فائنلی گورنمنٹ نے پھر آدیش نکالا کہ ٹیکس یہاں سے جمع نہ کیا جائے، کیونکہ لوگوں کی پوزیشن جو ہے، لوگوں کی حالت جو ہے وہ بہت ہی خراب ہے. تو ان دو چیزوں سے جو گاندھی جی کی مقبولیت، گاندھی جی کی مشہوریت لوگوں میں پھیل گئی، اور لوگ موبلائز ہوئے، لوگ آرگنائز ہوئے، اور ان میں حب الوطنی کا جذبہ پیدا ہوا. اور اس کے بعد انہوں نے احمد آباد گجرات کے اندر جو ہے وہ دوبارہ سے پارٹیسپیشن کی. چونکہ اگر ہم کھادی سے کچھ سوال نکالیں گے تو کھادی کس ڈسٹرکٹ کا نام تھا، کہاں پہ تھا؟ وہ گجرات سے تھا. تو وہاں پہ 1917 میں کیوں بغاوت پھوٹ پڑی؟ تو اس وجہ سے کیونکہ وہاں 1917 میں چیزوں کا قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، اور بنیادی طور پہ جو لوگوں کے پاس فصل تھی وہ اتنی زیادہ نہیں نکلی جتنا کہ وہ اس کا حصہ سرکاری خزانہ میں بطور لینڈ ٹیکس جمع کر سکے، بھر سکے. تو گاندھی جی کے ساتھ کھادی کون گیا؟ جو گاندھی جی کے ساتھی کہلاتے تھے، ولا بھائی پٹیل اور اندولال یاجنک گئے تھے. تو آج اجازت دیجیے، خدا حافظ.